अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ फरिश्तों को मुख्तलिफ काम सर अंजाम देने पर मुकर्रर किया है। रूह कब्ज करने की जिम्मेदारी मलकुल मौत के सुपुर्द की है और यह हकीकत है कि एक लम्हे में मौत का फरिश्ता घर और बिस्तर बदल देता है। लिहाजा आज की इस वीडियो में नाजरीन आपको इसी मौत के फरिश्ते हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम के हवाले से बताएंगे कि हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम बच्चों की रूह कैसे कब्ज करते हैं। और हाँ, अगर किसी मुसलमान का बच्चा पैदाइशी मुर्दा पैदा हो तो मियां बीवी के लिए इस्लाम के क्या अहकामात हैं, ये भी आपको बताएंगे। बल्कि वीडियो में मौत के मुतालिक चंद हैरत अंगेज वाकयात भी आपके साथ शेयर करेंगे जो इंशाअल्लाह तमाम नाजरीन के लिए दिलचस्पी और इबरत का बायस होंगे। नाजरीन, जैसा कि आपको बताया है कि मौत के फरिश्ते का नाम इजराइल अलैहिस्सलाम है, यानी तमाम इंसानों की रूहों को कब्ज करने वाला फरिश्ता हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम है। चाहे वो इंसान काफिर हो या मुसलमान, और चाहे आम मुसलमान हो या शहीद हो, बच्चा हो या जवान हो, सब की रूह अल्लाह के हुक्म से हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कब्ज करते हैं। बल्कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि अगर एक आदमी मशरिक में हो और दूसरा मगरिब में और दोनों का वक्त एक हो या किसी जगह रूहें कब्ज करनी हो जहां वबा फैली हुई हो या जंग हो रही हो, तो तुम क्या करते हो? उन्होंने कहा कि अल्लाह के हुक्म से रूहों को बुलाता हूँ और वो मेरी उंगलियों के दरमियान समा जाती हैं, तो मैं उन्हें कब्ज कर लेता हूँ। एक रिवायत ये भी है कि पूरी जमीन मलकुल मौत के लिए एक प्लेट की तरह है, वो जिसे चाहता है उसमें से ले लेता है। ये बात भी वादे रहे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, हर जानदार को मौत का जायका चखना है। नाजरीन, अल्लाह पाक ने एक इंसान को दो चीजों से बनाया है, नंबर 1 रूह और नंबर 2 जिस्म। रूह के बगैर जिस्म कुछ भी नहीं, ये सिर्फ एक है, जिन पुतला है। और रूह के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से कहीं ज्यादा ताकतवर होती है, लेकिन रूह हर एक इंसान को एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है। इस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है और इस मौत के बाद इंसान का जिस्म में इस दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलम अरवाह या आलम बरज़ख कहते हैं। नाजरीन, जब किसी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले अजीब व गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है और उसका दिल उदास उदास रहने लगता है। उसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसका सब कुछ खत्म हो गया और उस इंसान का किसी से बात करने को दिल नहीं करता। ये सब इसलिए होता है क्योंकि वो इंसान मरने वाला होता है और ये सब मौत के असरात होते हैं जो वो महसूस कर रहा होता है। बल्कि हजरत ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मौत का फरिश्ता रोजाना हर घर में 5 मरतबा चक्कर लगाता है और हर एक के इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखता है, और अगर उनमें से कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब आ चुका हो तो मौत का फरिश्ता उसकी रूह को कब्ज कर लेता है। नाज़रीन, रूह का कब्ज होना इंसान के अमाल के मुताबिक होता है। अगर कोई नेक इंसान होता है तो उसकी रूह आसानी के साथ कब्ज की जाती है, और अगर कोई बुरा इंसान होता है तो उसकी रूह सख्ती के साथ कब्ज की जाती है। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत काब बिन अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि आप हमें मौत की सख्तियों के बारे में बताएं। तो हजरत काब बिन अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करने लगे कि अमीरुल मोमिनीन, मौत की सख्ती ऐसी है जैसे कि एक शाख हो और इस पर बेशुमार कांटे लगे हों और इस कांटेदार शाख को किसी इंसान के पेट में दाखिल कर दिया और इससे शाख का हर एक कांटा इंसान के पेट की हर रग में पेवस्त हो जाए। इसके बाद एक ताकतवर इंसान इस शाख को जोर के साथ इंसान के पेट से बाहर निकाले तो उस वक्त इंसान को जितनी तकलीफ हुई जिसके पेट से कांटेदार शाख को निकाला गया, इससे कहीं ज्यादा तकलीफ मौत के वक्त होती है। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मरते वक्त इंसान को जितनी तकलीफ होती है उस तकलीफ में से एक बाल बराबर तकलीफ को जमीन व आसमान पर रख दिया जाए तो जमीन व आसमान के तमाम लोग मर जाएं। बल्कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मौत की तकलीफ 1000 मरतबा तलवार मारने से ज्यादा सख्त है। जो इंसान की रूह निकलती जा रही होती है तो उस वक्त मौत की शिद्दत की वजह से इंसान चीखने चिल्लाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी आवाज को बंद कर दिया जाता है और उसका जिस्म इतना कमजोर हो जाता है कि वो किसी से मदद भी तलब नहीं कर सकता। और नाजरीन, सबसे पहले रूह को पांव की तरफ से निकाला जाता है, इसके बाद पहली पिंडली और रानें ठंडी पड़ जाती हैं। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करके इंसान के जिस्म के हर हिस्से से रूह को निकाला जाता है और रूह जब इंसान के गले तक पहुंच जाती है तो ये वो वक्त होता है जब इंसान पर तौबा का दरवाजा बंद कर दिया जाता है। इसके बाद किसी भी इंसान की तौबा कबूल नहीं की जाती। नाजरीन, इसके बाद मलकुल मौत अलैहिस्सलाम मुंह की तरफ से रूह को कब्ज कर लेते हैं और इंसान का मुंह खुला का खुला रह जाता है और इंसान की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। नाजरीन,
موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، پھر چاہے وہ بچہ ہو یا جوان ہو، مسلمان ہو یا پھر غیر مسلم، سبھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ موت برحق ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کو موت کس طرح آتی ہے اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ موت کے وقت انسان پر سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے، اور بچے چھوٹے معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہذا ملک الموت ہر نابالغ بچے کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا اور وہ برے اعمال کے مرتکب نہیں ہوتے، لہذا جب کوئی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے، اور جنت کے اندر وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کفالت میں ہوتا ہے، اور وہ قیامت تک ان کی کفالت میں رہے گا۔ قیامت کے بعد جب اس بچے کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس بچے کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کسی ماں باپ کا چھوٹا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ بچے والدین کے لیے بروز قیامت بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بروز قیامت معصوم بچے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اپنے ماں باپ کو بخشوانے کی سفارش کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول کر لے گا اور ان کے ماں باپ کو جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا۔ اور ہاں ناظرین، یہاں آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ وہ والدین جن کے بچے پیدا ہونے کے بعد فوت ہو جاتے ہیں تو یاد رکھیں یہ دنیا انسان کے لیے امتحان گاہ ہے، جس میں آنے والے خوشی یا غم کے لمحات دراصل انسان کی آزمائش کے لیے ہوتے ہیں۔ ان کے ذریعے قدرت انسان کو پرکھتی ہے کہ وہ آزمائش کی ان گھڑیوں میں اخلاق حسنہ پر قائم رہتا ہے یا رذائل میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ دنیاوی زندگی میں آنے والی ان آزمائشوں کے دوران بندہ مومن سے تقاضا کیا گیا ہے کہ خوشی کے لمحوں میں شاکر بن کر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو اور غم کی گھڑیوں میں صابر بن کر اسی رضا کے سامنے سر تسلیم خم کر لے۔ یہ قدرتی امر ہے کہ اولاد کی موت ماں باپ کے لیے بہت بڑے غم اور صدمے کا باعث ہے، اسی لیے اولاد کی موت کو اللہ تعالیٰ کی رضا سمجھ کر صبر کرنے پر والدین کے لیے اجر کا وعدہ کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس مسلمان کے 3 بچے نابالغ مریں گے وہ جنت کے 8 دروازوں سے اس کا استقبال کریں گے کہ جس سے چاہے داخل ہو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے عرض کیا یا رسول اللہ یا 2؟ فرمایا 2 پر بھی اجر ہے۔ عرض کیا گیا یا 1؟ فرمایا یا 1 پر بھی اجر ہے۔ پھر فرمایا قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ جو بچہ اپنی والدہ کے پیٹ میں روح پھونکے جانے سے پہلے ہی ساقط یعنی ضائع ہو گیا، اگر ثواب الہی کی امید میں اس کی ماں صبر کرے تو وہ اپنی نال یعنی ناپ سے ملا ہوئے حصے سے اپنی ماں کو جنت میں کھینچ لے جائے گا۔ بلکہ جب مسلمان کا بچہ مرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی؟ عرض کرتے ہیں ہاں۔ فرمایا تم نے اس کے دل کا پھل توڑ لیا؟ عرض کرتے ہیں ہاں۔ فرماتا ہے پھر میرے بندے نے کیا کہا؟ عرض کرتے ہیں تیرا شکر کیا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ فرماتا ہے میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ اور اس کا نام حمد کا مکان رکھو۔ لہذا یہ بات واضح ہو گئی کہ اولاد کی وفات جیسے اندھناک اور غمناک صدمے پر صبر کرنے کی صورت میں انسان اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر و ثواب کا مستحق قرار پاتا ہے۔ کم سنی میں فوت ہونے والے بچے اپنے والدین کے لیے جہنم سے آزادی اور جنت میں داخلے کا باعث بنیں گے، اس لیے کم سن بچوں کی وفات پر والدین کو چاہیے کہ وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ بچوں کی یاد میں آنسو آ جانے میں کوئی برائی نہیں، البتہ شکوہ و شکایت کے انداز میں کوئی جملہ نہیں بولنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے صبر کی دعا کرنی چاہیے۔ ایک لمحے میں موت کا فرشتہ گھر اور بستر بدل دیتا ہے۔ اللہ نیک موت دے، ایمان کی حالت میں کلمہ نصیب کر دے اور ہمیں موت کی سختیوں سے بچائے، اور موت کے وقت اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔